बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तमाम उर्दू हिंदी समझने वाले बहन भाइयों की खिदमत में डॉक्टर जाफ़र आज के टॉपिक बोरेक्स के साथ हाज़िर है। आज हम बोरेक्स की बुनियादी या मरकज़ी अलामात को समझने की कोशिश करेंगे। बोरेक्स जो होम्योपैथिक मेडिसिन है, ये बोरेट ऑफ सोडियम, जिसे हम सुहागा के नाम से भी जानते पहचानते हैं, ये मिनरल किंगडम से ताल्लुक़ रखने वाली मेडिसिन है और सुहागा या बोरेट ऑफ सोडियम से बनाई जाती है। इसकी मरकज़ी अलामात में जो ख़ास अलामात हैं उन में इसकी एक जो बहुत ही अहम जो अलामत है उसमें तकालीफ़ जो होती हैं, तकलीफ़ें मरीज़ की जो होती हैं, वो हरकत से, ऐसी हरकत जो डाउन टू अर्थ हो या नीचे की तरफ जो हरकत हो रही हो, उससे तकलीफ़ में इजाफ़ा होता है। मरीज़ को खौफ आता है उससे, जब वो नीचे की तरफ मूव करता है या जाता है तो उसे खौफ पैदा होता है, डर लगता है। मरीज़ अचानक किसी शोर से, पटाखे से, बंदूक की आवाज़ से, गोली की आवाज़ से चौंक जाता है, डर जाता है। ख़वातीन में लिकोरिया सफ़ेद अंडे जैसा होता है और उनको इस तरह महसूस होता है जैसे उनके जो जेनिटल आर्गन हैं उनमें से गर्म पानी बह रहा है या गर्म पानी गुज़र रहा है। लिकोरिया हो या पेशाब हो, उनको फ़ील होता है गर्म पानी की तरह बहते हुए। बच्चा जब भी अपनी माँ की एक छाती से दूध पी रहा होता है तो दूसरी छाती में माँ को दर्द होना शुरू हो जाता है। जैसे कि मैं गुजारिश कर चुका हूँ कि बोरेक्स को पहचानने के लिए जो सबसे अहम अलामत है वो इसमें है कि जब आप नीचे की तरफ हरकत कर रहे होते हैं, बड़े या बच्चे सीढ़ियाँ उतर रहे होते हैं या झूले में जब झूला नीचे की तरफ आ रहा होता है, उसमें बहुत ज़्यादा उन्हें खौफ महसूस होता है, वो बहुत ज़्यादा बेकरार होते हैं और नीचे जाने से वो डरते हैं। छोटे बच्चों को अगर झूला दे रहे हों तो वो जब झूला नीचे की तरफ आएगा तो वो घबराता है। मरीज़ सीढ़ियाँ उतरने से घबराता है, जब वो नीचे देखता है तो उसे खौफ आता है। ऊंची अगर किसी बिल्डिंग पे या ऊंची किसी जगह पे वो हो तो नीचे जैसे ही देखता है तो उसे डर लगता है, खौफ आता है। किसी अचानक आवाज़ से मरीज़ डर जाता है, चौंक जाता है। बहुत सारे लोगों में ये अलामत पाई जाती है, बड़ों में, बच्चों में, कि वो अचानक आवाज़ से वो डर जाते हैं या चौंक जाते हैं। जैसे अगर किसी फासले पे पटाखा बजता है या बंदूक की गोली चलती है तो उस आवाज़ से वो अचानक चौंक जाते हैं। इसी तरह अगर बादल गरजता है तो इस आवाज़ से भी, बादल की गर्ज की आवाज़ से भी मरीज़ एकदम चौंक जाता है, डर जाता है और वो बारिश में जब बादल गरजता है तो उसे खौफ आता है, डर लगता है। इसकी अलामात ज़्यादातर आसाबी होती हैं। आसाबी अलामात इस दवाई की तरफ रहनुमाई फ़राहम करती हैं। बच्चों में मिर्गी या जो दौरे पड़ते हैं एपिलेप्सी वगैरह के, उसमें ये दवाई अक्सीर की हैसियत रखती है। खाने के बाद उफारा होता है, पेट फूल जाता है, कै होती है, मैदे में दर्द होता है, जिसका ताल्लुक़ ख़वातीन में ख़ास तौर पर अमराज़े रहम से या उनके जेनिटल आर्गन्स जो होता है, जो सेक्सुअल आर्गन्स होते हैं, उनके साथ होता है। ख़वातीन में साथ ये दोनों तकलीफ़ें, गैस, अफारा, मैदे में दर्द और उनके जो जिनसी अमराज होते हैं, सेक्सुअल प्रॉब्लम्स होती हैं, वो उनमें पाई जाती हैं। ये आपस में जुड़ी हुई होती हैं। और इसके बाद एक इसकी अलामत है कि मरीज़ को पेशाब गर्म महसूस होता है। जब वो पेशाब करता है तो उसे पेशाब गुज़रता हुआ, गरम गरम गुज़रता हुआ महसूस होता है।
پیشاب کے سوراخ میں خواہ خواتین ہوں یا مرد ہوں ان میں درد محسوس کرتا ہے، یا بچے ہوں۔ پیشاب تیز بو والا ہوتا ہے، بدبودار ہوتا ہے پیشاب۔ پیشاب کرنے سے تکلیف ہوتی ہے، مریض پیشاب کرنے سے ڈرتا ہے۔ لنگوٹ پر یا انڈر ویئر پر سرخ زرات نظر آتے ہیں، اور درد ذیل جو ہوتا ہے ساتھ اس کے بار بار ڈکار آتے ہیں مریضہ کو۔ جو بچہ پیدا ہونے سے پہلے درد ہوتا ہے اس میں مریضہ کو ساتھ ڈکار بار بار آتے ہیں۔ بچہ ماں کی ایک چھاتی سے دودھ پیتا ہے اور اس کی دوسری طرف والی جو چھاتی ہوتی ہے، بریسٹ ہوتا ہے، اس میں ماں کو درد محسوس ہوتا ہے۔ لیکوریا کی رطوبت جو ہوتی ہے، اخراج جو ہوتا ہے، جو سکریشن ہوتی ہے، وہ سفید انڈے کی سفیدی جیسی ہوتی ہے۔ اس کی تھکنس اور اس کا کلر جو ہے وہ انڈے کی سفیدی جیسا ہوتا ہے، اور یہ لیکوریا بہتا ہے، اور اس کی جو رطوبت کا اخراج ہوتا ہے وہ بھی خاتون کو، کسی عورت کو گرم پانی کی طرح گزرتا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ یہ استقرار حمل کی بہترین دوائی ہے۔ شدید کھانسی ہوتی ہے، بد ذائقہ بدبودار بلغم کا اخراج ہوتا ہے۔ سانس لینے کے لیے مریض ایک دم اٹھ کے بیٹھ جاتا ہے، چھلانگ لگاتا ہے، اچانک کھڑا ہو جاتا ہے، اسے سانس میں تنگی محسوس ہوتی ہے۔ کھانسی کے ساتھ بدبودار بلغم، جس طرح میں نے عرض کیا، ہوتا ہے۔ ہاتھوں پر مکڑی کے جالے کا احساس ہوتا ہے، مریض بار بار ہاتھوں کے اوپر یوں محسوس کرتا ہے شاید اسے کوئی چیز لگی ہوئی محسوس ہوتی ہے، مکڑی کا جالا محسوس ہوتا ہے ہاتھوں کے اوپر۔ معمولی سی چوٹ پک جاتی ہے، زخم خراب ہو جاتا ہے مریض کا۔ غیر صحت مند جلد ہوتی ہے، بوائیاں پھوٹتی ہیں، جیسے کریکس آ جاتے ہیں ہیل میں، پاؤں میں اور ہاتھوں پر، انگوٹھوں میں۔ ان کریکس کے لیے یہ دوائی ایک اچھی دوائی ہے۔ بوریکس بنیادی طور پر ایک اینٹی بائیوٹک کی طرح کام کرتی ہے، جیسے ایلوپیتھی میں اینٹی بائیوٹکس کام کرتی ہیں، اس طرح سے اس کا کام ہے۔ یہ کھانسی کے لیے، بلغم کے لیے، ریشے کے لیے، منہ کے چھالوں کے لیے، جو ہماری اورل کیویٹی ہے اور جی اے ٹی ہے، گیسٹرو انٹسٹائنل ٹریک، اس پورے ٹریک میں انفیکشن کے لیے، میوکس میمبرین کے چھالوں کے لیے، زخموں کے لیے، جو سفید قسم کے چھالے ہوتے ہیں ان کے لیے، یا باقی ریڈنس کے لیے، زخموں کے لیے، منہ کے زخموں کے لیے، یہ ایک اچھی دوائی ہے اور ایک فائدہ مند دوائی ہے۔ اس کا مقابلہ ہم کلکیریا، برائیونیا، سینیکولا، سلفیورک ایسڈ وغیرہ سے کر سکتے ہیں۔ بوریکس کو ہم کیمومیلا یا کافیا کروڈا سے اینٹیڈوٹ کر سکتے ہیں، اس کے اثرات کو کیمومیلا اور کافیا کروڈا ختم کرتی ہے۔ بوریکس کو ہم 1x سے 3x اور 3C یہ چھوٹی پوٹینسیز میں بھی استعمال کر سکتے ہیں، خاص طور پہ جہاں پہ ہم نے بوریکس کو ایک اینٹی بائیوٹک کے طور پہ استعمال کرنا ہے، کسی ریشے کو خشک کرنے کے لیے، کسی زخم کی پیپ کو خشک کرنے کے لیے، منہ کے چھالوں کے لیے، یا اس طرح کی چیزوں کے لیے، تو وہاں ہم چھوٹی پوٹینسی، جہاں پہ پیتھولوجی موجود ہے وہاں پہ ہم بوریکس کی چھوٹی پوٹینسی کو استعمال کریں گے۔ اس کے بعد جہاں پہ پیتھولوجی نہیں ہے تو وہاں پہ ہم جو مینٹل سمپٹمس ہیں ان کے لیے ہم اس کی بڑی پوٹینسی یوز کریں گے۔ اسے یکساں طور پہ چھوٹی پوٹینسی سے لے کے بڑی پوٹینسی تک 200 1M اور اس سے بڑی پوٹینسیاں بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کا جو مدت اثر ہے، اس کا 30 دن تک جو اثر ہے وہ ہماری باڈی میں رہتا ہے۔ تو عزیز دوستو، یہ تو تھی آج کی ہومیوپیتھک ریمیڈی بوریکس۔ امید ہے آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے، آپ کے لیے بینیفیشل ہے، تو آپ ضرور لائک کریں۔ اگر آپ کو اچھی نہیں لگی
तो आप डिसलाइक कर सकते हैं। दोस्तों, होम्योपैथिक मेडिसिन्स, होम्योपैथिक तरीका इलाज एक बेज़रर तरीका इलाज है और इसकी तरवीज के लिए और इस नॉलेज को हर आम व ख़ास तक पहुंचाने के लिए आप मेरा साथ दे सकते हैं। अपनी कॉन्टैक्ट लिस्ट में, अपने फेसबुक पे, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में मेरी वीडियोस को शेयर करके। और इसके अलावा होम्योपैथिक रेमेडीज़ को बेज़रर हैं, लेकिन आम लोग जो होम्योपैथी को नहीं समझते वो होम्योपैथी से ज़रूर फ़ायदा उठाएं, लेकिन उससे पहले किसी होम्योपैथिक डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कर लें। लेकिन जो अलामात मैंने बयान की हैं, वो अलामात अगर किसी के अंदर मौजूद हैं तो हम बआसानी होम्योपैथिक रेमेडी बोरेक्स को प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। इसी के साथ डॉक्टर जाफ़र मंज आपसे इजाज़त चाहता है। अल्लाह हाफ़िज़।